अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। आज हम देखेंगे कि सियासी घोड़ों की खरीदो फरोख्त पर पाबंदी बरकरार रहेगी या नहीं, और क्या ये सियासी घोड़े पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देकर भी सियासी खेल का हिस्सा रहेंगे या नहीं। इस हवाले से तमाम नजरें अब सुप्रीम कोर्ट पर जम गई हैं। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने आर्टिकल 63A नजरसानी केस की समाअत की। मौलाना के इंकार के बाद मुमकिना आईनी तरमीम का मुस्तकबिल इस केस के फैसले से जुड़ चुका है। आर्टिकल 63A की तशरीह केस का जायजा लिया जाएगा तो 2 साल कबल साबिक चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने इस केस से मुतल्लिक अहम फैसला जारी किया था, जिसमें कहा गया था कि पार्टी पॉलिसी से इनहराफ करने वाले रुकने असेंबली का वोट शुमार नहीं किया जाएगा। पार्टी पॉलिसियों से इनहराफ जमहूरियत को डिरेल करने का सबब भी बन सकता है। इस अहम फैसले के नतीजे में मुस्लिम लीग नून के हमजा शहबाज पंजाब की वजारत आला से हाथ धो बैठे थे, क्योंकि तहरीक इंसाफ के उन 25 अरकान असेंबली का वोट शुमार ही नहीं हुआ था जिन्होंने चौधरी परवेज इलाही के मुकाबले में हमजा शहबाज को वोट दिया था। पीडीएम की उस वक्त की हुकूमत ने इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था, लेकिन गुज़िश्ता 2 वर्षों में इस केस की अपील सुप्रीम कोर्ट के सामने नहीं लग सकी। लेकिन आज आर्टिकल 63A की तशरीह की कहानी वहीं से शुरू हुई जहां ये 17 मई 2022 को खत्म हुई थी। इस दौरान किरदार बदल गए, टेबल टर्न हो गए और मुतालबात भी बदल गए। कल जो आर्टिकल 63A की तशरीह को लेकर साबिक चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल के किरदार पर सवाल उठाते थे, आज वक्त बदलने के साथ मौजूदा चीफ जस्टिस के गुण गाते नजर आ रहे हैं। कल जिन्होंने 90 दिन में आइन के बरखिलाफ इलेक्शन ना कराने के जवाब तराशे थे, आज वो आइन की सरबुलंदी के दावेदार बने बैठे हैं। कल जो सुप्रीम कोर्ट से 63A की तशरीह के लिए फुल कोर्ट समाअत का मुतालबा करते थे, बेंच फिक्सिंग के ताने देते थे, हम ख्याल बेंचेस बनने पर सवालात उठाते थे, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट नाफिज करके सुप्रीम कोर्ट में जमहूरियत लाने का क्रेडिट लेते नहीं थकते थे, आज एक ऑर्डिनेंस के जरिए सुप्रीम कोर्ट के बेंचेस बनने पर चुप साधे बैठे हैं। 2 साल कबल जब आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह का केस सुप्रीम कोर्ट के सामने आया तो मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ और उनकी पार्टी रहनुमा क्या कहते थे, खुद ही सुन लीजिए। 3 का बेंच क्यों फुल कोर्ट बनाए, उसका फैसला सबको कबूल होगा। अगर फुल कोर्ट का मुतालबा मान लिया जाता तो कौन है पाकिस्तान में उसके फैसले से इख्तिलाफ करता। अगर फुल कोर्ट बन जाता तो खौफ था ना, इस वजह से फुल कोर्ट नहीं बनाया। पहले दिन से डिमांड हम कर रहे हैं कि ये फुल कोर्ट बना लें। अगर फुल बेंच तश्कील नहीं दिया जाता तो हम फिर इस प्रोसीडिंग्स का जो है बाइकआउट करेंगे। इस वक्त पूरी कौम ये मुतालबा कर रही है, फुल कोर्ट रेफरेंस, फुल कोर्ट समाअत होनी चाहिए। 63A के रेफरेंस में पूरी अदालत ये फैसला दे, सारे तस्लीम खाम करके जाएंगे। यहाँ चाहिए तो ये था कि एक फुल कोर्ट की मीटिंग कॉल होती, कौम को एक पैगाम दिया जाता कि पूरी सुप्रीम कोर्ट मुत्तहिद है, किसी किस्म की तकसीम नहीं है, आपस में हमांगी है। नाज़रीन, बात यहीं तक रहती तो शायद ठीक था, लेकिन 2 हफ्ते कबल छुट्टी के रोज रवायत से हटकर आइन में 54 तरमीम एक ही रात में करने का मंसूबा नाकाम हुआ तो जमहूरियत के दावेदारों ने सियासी घोड़ों की खरीदो फरोख्त के लिए सुप्रीम कोर्ट पर नजरें जमा ली। आज जब आर्टिकल 63A की तशरीह के फैसले के खिलाफ नजरसानी केस की समाअत शुरू हुई तो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर की शामिल ना होने की वजह बताई। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर शहजाद शौकत ने अदालत से आर्टिकल 63A की तशरीह का फैसला वापस लेने की दरख्वास्त की, जबकि तहरीक इंसाफ के वकील बैरिस्टर अली जफर ने बेंच पर एतराज उठाया, जिसको चीफ जस्टिस ने मुस्तरद कर दिया। इस मौके पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इस्तफसार किया कि नजरसानी की मुखालफत कौन कर रहा है। बैरिस्टर अली जफर ने अदालत को बताया कि बानी PTI इमरान खान का वकील हूं, लेकिन नोटिस ताहाल मौसूल नहीं हुआ, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आप वैसे बता दें आप नजरसानी के हामी हैं या मुखालिफ हैं। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि मैं नजरसानी की मुखालफत करूंगा, जबकि पीपल्स पार्टी के वकील फारूक एच नाइक ने नजरसानी केस की हिमायत की, जिसके बाद इस अहम केस की समाअत कल तक के लिए मुलतवी हो गई। नाज़रीन, आर्टिकल 63A कहानी तो शायद रवा हफ्ते अपने इख्तिताम को पहुंच जाए, लेकिन सवाल यह है कि कल तक जो इस केस में फुल कोर्ट बनाने का मुतालबा करते थे, आज फुल कोर्ट का मुतालबा क्यों नहीं करते। क्या फुल कोर्ट ना बनाने की वजह वो तो नहीं जिसका जिक्र माजी में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज अपने ट्वीट में कर चुकी हैं, जिसमें उन्होंने कहा था कि फुल कोर्ट ना बनाने की एक ही वजह है खौफ, अपने ही किए हुए फैसलों का तजाद सामने आने का खौफ। लेकिन अब ये खौफ किसको है? जिन ऑर्डिनेंसेस की जस्टिस काजी फाइज ईसा माजी में मुखालफत कर चुके हैं, अब चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ऑर्डिनेंस की आड़ में बेंच बनाएंगे तो उनके इस अमल पर सवाल तो उठेंगे।
माजी में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा हुदैबिया पेपर मिल्स केस की पिटीशन टाइम बार होने की वजह से ना सिर्फ इस केस को खत्म कर चुके थे बल्कि उस केस के हवाले से मीडिया पर होने वाली बहस पर भी पाबंदी लगा दी गई थी। लेकिन आर्टिकल 63A की तशरीह का फैसला 17 मई 2022 को आया और उस वक्त की पीडीएम हुकूमत ने तकरीबन 36 दिन के बाद उसकी नजरसानी की दरख्वास्त दायर की, जबकि कानून के मुताबिक नजरसानी दरख्वास्त फैसले के 30 दिन के अंदर दायर करना लाजमी होता है। क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हुदैबिया पेपर मिल्स अपनाए गए असूल की नफी करेंगे? इसके अलावा आर्टिकल 63A की तशरीह का फैसला जस्टिस मुनीब अख्तर ने लिखा और कानून के मुताबिक नजरसानी केस में उनकी बेंच में शमूलियत लाजमी है। क्या फैसला लिखने वाले जज की शमूलियत के बगैर इस अहम केस का फैसला गैर मुतनाज़ा हो सकता है? इसी मौजू पर मजीद बात करेंगे। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूँ। हमें ज्वाइन कर रही हैं लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ ही मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून की रहनुमा आमदा शेख साहिबा, हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ के रहनुमा तैमूर खान झगड़ा साहब और सीनियर तज्जियाकार एंकर पर्सन सहाफ़ी हसन अयूब साहब भी आज हमें ज्वाइन करें। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले आगाज़ तैमूर झगड़ा साहब आपसे करना चाहूँगा। जो कुछ भी सुप्रीम कोर्ट से हम देख रहे हैं, जो खबरें हमें मौसूल हो रही हैं, बेंचेस किस तरह बने हैं और टूटने लगे थे लेकिन टूटे नहीं, पता नहीं वो क्यों नहीं टूटे, इसके ऊपर भी ज़रा कमेंट कीजिएगा। लेकिन लग ये रहा है कि जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पूरे प्रोसेस को चलाना चाहती थी, शायद आप लोगों के मुखालफत में ये सारा मामला चल रहा है एंड अल्टीमेटली लग ये रहा है कि पार्लियामेंट के अंदर 63A के हवाले से उसके बाद आपकी जो सफ़े हैं उसके अंदर बहुत से, अब मैं पता नहीं लफ्ज़ पार्लिमानी लगता है या नहीं, लेकिन लोटे हमें बहुत नज़र आने लगे हैं आपकी सफ़ों में। यू हैव द सेम फेयर? मंसूर, वैसे इज़न्ट इट आयरॉनिक कि आज से साल 2 साल पहले एक जज साहब थे who would be writing letters and who would be contradicting all the principles जो कि आज उसके अगेंस्ट वो एक्ट कर रहे हैं। ठीक, मेरे ख्याल में इट्स टाइम टू कॉल अ स्पेड। अगर ये 63A का केस या ये जो बेंच है, मेरी प्रेडिक्शन ले लें 5-0 आएगा। बेंच फिक्सिंग की बात होती थी, व्हाट कैन वी से टुडे? अब ऑब्वियसली आप भी मुझे कहेंगे एंड राइटली सो दैट वन शुड चूज वर्ड्स केयरफुली, लेकिन ये सारा कुछ जो है अमेंडमेंट से लेके कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तक, ये सारा कुछ लगता है कि द लूजर इज द पीपल ऑफ पाकिस्तान। बड़ा क्लियर है कि अगर 63A के लिए ये पूरा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट लिखा गया और उसके बाद ये बेंच बनाया गया, इसके बावजूद कि जो एक प्रिंसिपल सेट हुआ है, और मेरे ख्याल में काजी फाइज ईसा साहब ने ही एक जजमेंट में ये कहा था कि जो जज जो है वो ओरिजिनल जजमेंट ऑथर करे जी, उनको होना चाहिए। और ये प्रेसिडेंट भी पिछले 2 साल में सेट है कि जो है वो जजेस जो हैं वो बेंचेस से वॉकआउट कर सकते हैं, जैसे पंजाब और केपी के इलेक्शन का इशू था, मिलिट्री कोर्ट्स का इशू था, ऑफ द टॉप ऑफ माय हेड। तो इस सब के बाद अगर 63A का ये इतनी अर्जेंसी के साथ केस लग रहा है, तो इसीलिए लग रहा है कि किसी तरीके से पीटीआई के लोग जो है वो तोड़े जाए ना। लेकिन आई थिंक, आई एम सॉरी, हुकूमत और हुकूमत के बैकर्स सिर्फ पाकिस्तान को क्राइसिस में ले जा रहे हैं। अच्छा, लेकिन ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होगी नहीं, हाँ, और अगर हुई भी तो स्टैंड तो नहीं करेगी। तैमूर साहब, लेकिन यहाँ पे एक और भी तो बात है ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे इस बात का भी तनकीद हो रही है कि बेंच फिक्सिंग की आप लोग कंप्लेंट कर रहे हैं। जब उमरता बंदयाल साहब के दौर में ये इल्जामात लगते थे और काजी फाइज साहब जो है वो ये सारी बातें करते थे, ऑब्वियसली वो ये लफ्ज़ तो इस्तेमाल नहीं करते थे, लेकिन मीडिया के अंदर ये लफ्ज़ जो है वो तवातर के साथ इस्तेमाल किया जाता था। आप लोगों को उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी, और एब्सोल्युटली फाइन विद दैट। आप कहते थे हमने नहीं, कुछ नहीं है, जो कुछ भी चीफ जस्टिस का इख्तियार है वो जो मर्जी कर रहे हैं। तो अगर वो चीफ जस्टिस का इख्तियार था तो आज इस चीफ जस्टिस का इख्तियार है, वो जो कुछ भी, मतलब ज़ाहिर बात है उनके सपोर्टर्स यही कहेंगे कि वो भी अगर कुछ कर रहे हैं तो बेहतरी के लिए कर रहे हैं। आपके पास मॉरल हाई ग्राउंड क्या है इस बात का करने का? अच्छा पॉइंट है मंसूर, लेकिन हमारे पास मॉरल हाई ग्राउंड होने की जरूरत नहीं है। अच्छा, मेरे तो अगर अभी भी पूछे तो मेरे ख्याल में तो बंदयाल साहब के फैसले, अगर बंदयाल साहब कह रहे थे कि 90 दिन में इलेक्शन होना चाहिए, तो नथिंग रॉन्ग इन दैट, ठीक है। लेकिन ये टेस्ट आप लोगों के लिए, हमारे लिए नहीं है। मैं तो एक पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करता हूं, अपनी पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू ही रिप्रेजेंट करूंगा ना। लेकिन ये टेस्ट और ये सवाल आपने अपने आप से पूछना है
کہ جو اس وقت پوزیشن تھی اور اس وقت پوزیشن تھی, کیا یہ ایکویولنس والی ڈبیٹ میں جو آپ کا ایک رول ہونا چاہیے ایز این اوپینین سیٹر, کہ اس ایکویولنس میں جو تباہی یا بربادی کر رہا ہے, ہی از گیٹنگ اوے ود اٹ. ٹھیک ہے, PTI is not important right now. Our rights as citizens are important. ٹھیک ہے. میں آمنہ صاحبہ, یہ تیمور صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب ماضی میں اب چونکہ وہ ہمارے پہ انہوں نے تھوڑی سی ذمہ داری ڈالی ہے, تو میں اس کا استعمال کرتے ہوئے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ماضی میں ہم عمر بندیال صاحب کے اوپر بھی تنقید کرتے تھے اس بات کے اوپر کہ کیا وجہ ہے ہر جگہ ہمیں جسٹس منیب نظر آتے ہیں, جسٹس اعجاز الاحسن نظر آتے ہیں, سیم فیسز. اور جس طرح تھوڑی دیر پہلے جھگڑا صاحب نے جو ہے ایکچولی پریڈکٹ کر دیا کہ میں آپ کو ابھی سے بتا رہا ہوں کہ یہ فیصلہ 5-0 سے آئے گا. آئی ڈونٹ نو, وہ اپنی انالیسز ہیں ان کے, لیکن اسی طرح بندیال صاحب کے دور میں بھی جو ہے وہ فیصلے پریڈکٹ کیے جاتے تھے کہ جی یہی آئے گا, یہ 3-2 آئے گا, یہ 4-1 آئے گا. لوگوں نے پریڈکٹ کرنا شروع کر دیے تھے. پرابلم یہ ہے کہ اگر اس وقت غلط ہو رہا تھا جب آپ لوگ کمپلینٹ کرتے تھے, اور ہم نے نون لیگ کے رہنماؤں کی یہ چلائی بھی ہم نے ماضی کی گفتگو, اب آپ لوگوں کو ہی نہیں لگتا یہ سب کچھ غلط ہو رہا ہے؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ کمیٹی اسی لیے تشکیل کی گئی تھی تاکہ وہ جو ایک شخص کے پاس اتھارٹی تھی اس کو کمیٹی پہ ڈیوالو کر دیا گیا تھا. اب وہ کمیٹی کیوں ٹوٹی وہ آپ بھی جانتے ہیں کہ اس میں کوئی گورنمنٹ کا یا کسی کا اگر ایک جج اویلیبل نہیں ہے تو اس کا کوئی میکینزم تو بنانا ہے نا. وی کانٹ ڈو دیٹ. یہ تو obstruction آف جسٹس والی بات ہے کہ پھر اس کا مطلب ہے کوئی ہیئرنگز ہی نہیں ہوں گی, کوئی کام آگے نہیں چلے گا, اور ہم بیٹھے رہیں گے انتظار میں کہ ایک جج صاحب جب اویلیبل ہوں گے تھرڈ جج تو پھر تبھی کوئی کیس فکس ہوگا. تو اس کا ایک میکینزم نکالا گیا جو اس کو بہتری, وہ اس میں بھی اگر دیکھیں تو کمیٹی میں بھی تو 2-1 کا وہ ہے نا, 2 ججز تو ابھی بھی سینئر موسٹ ہیں, اور تھرڈ کی آپ نے اتھارٹی دی ہے چیف جسٹس کو کہ وہ کر سکیں. اور دوسری بات جو ہے کہ آئی تھنک اس کو پچھلی والی بات سے یا جو PMLN کی لیڈرشپ باتیں کرتی رہی اس سے لنک کرنا میں نہیں سمجھتی کہ اس کی کوئی ریلیونس ہے, کیونکہ اس وقت بھی PMLN یہ کہہ رہی تھی کہ یہ فیصلہ غلط آیا ہے. اٹس اباؤٹ پروٹیکٹنگ دا لا, اٹس اباؤٹ پروٹیکٹنگ دا کانسٹیٹیوشن. اس کا میرا نہیں خیال کہ کوئی کسی جج کے ساتھ کوئی پرسنل فیور یا پرسنل وہ لینے سے کوئی تعلق ہے. بات یہ ہے کہ اس وقت بھی فیصلے کے بارے میں بات ہو رہی تھی کہ فیصلہ انکانسٹیٹیوشن, اسی لیے مانگتے تھے کہ ہمیں پتا تھا کہ کس قسم کا فیصلہ آ رہا ہے. آج جو میں آپ کو بتاتی ہوں, آج کی جو سپریم کورٹ کی جو سچویشن ہے, جو آپ نے دیکھے جو ججز کے لیٹرز, آج بھی آپ نے دیکھا کہ چیف صاحب نے بھی بتایا کہ انہوں نے 2 دفعہ پیغام بھجوایا جسٹس منصور علی شاہ کو اور ججز کو کہ وہ آئیں, انہوں نے نہیں جوائن کیا. تو اب زبردستی تو سپریم کورٹ کے ججز کے ساتھ نہ حکومت کر سکتی ہے نہ چیف جسٹس کر سکتی ہے, بیکاز آل ججز آر ایکولی رسپیکٹیبل. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اس میں حسن صاحب یہ معاملہ اتنا ہی سادہ ہے, آمنہ صاحبہ نے جو ہمیں کہانی سنائی ہے, یا اس کے اندر جو ہے وہ آپ کو مکسچر نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ مجھے تو کہانی کے اندر ایک ٹوسٹ نظر آ رہا ہے کہ بھائی اتنا سمپل نہیں ہے آمنہ صاحبہ نے جس طرح ہمیں ایکسپلین کیا ہے. اصل میں تو لگ اس طرح رہا ہے کہ چالیں چلی جا رہی ہیں جیسے کچھ شطرنج کی چال جو ہے وہ چلی جا رہی ہو سپریم کورٹ آف پاکستان میں. آئی ایم سوری ٹو یوز دی ورڈ, مجھے کچھ پتہ نہیں کل مجھے کنٹیمپٹ میں بلا لیا جائے, لیکن مجھے تو یہی لگ رہا ہے, مجھے تو باہر سے یہی لگ رہا ہے جیسے کچھ شطرنج کھیلی جا رہی ہے. منصور بھائی آپ بالکل بات درست کر رہے ہیں, میں آپ کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں. دیکھیں دونوں اطراف سے اگر دیکھا جائے تو ہمارے جو ججز ہیں یہ جوڈیشل پالیٹکس چل رہی ہے اس وقت جو سپریم کورٹ کے اندر ہے. اب اس میں 2 گروپ ہیں, دھڑے بندیاں ہوئی ہیں, بڑی واضح تفریق ہے. اب اس تفریق کی موجودگی میں ہر دونوں اطراف سے اپنے اپنے مووز جو ہیں وہ چل رہے ہیں. اگر بات کی جائے فیئر بات کی جائے اور آنیسٹ ٹو گاڈ بات کی جائے تو کمیٹی کے اندر جو پہلے جسٹس منیب اختر صاحب نے کہا کہ میں چھٹیوں پہ جا رہا ہوں, جب اس وقت بھی 63A کے کیس کو ہی جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کرنے کا معاملہ تھا, اور یہ پہلے اس پر اجلاس ہوا تھا, اس آرڈیننس سے پہلے کی بات ہے. پھر انہوں نے کہا جی میں نے چھٹی پہ جانا ہے. اچھا اس میں خوف کیا تھا؟ خوف یہ تھا کہ جو مخصوص نشستوں والا کیس ہے کہیں اس کا جو ریویو ہے وہ نہ لگ جائے. اب دیکھیں کہ جو ریویو لگنا ہے, ابھی جو بات کر رہے ہیں کہ یہ 5 ممبر کی جگہ فل کورٹ کیوں نہیں بنا. اب فل کورٹ آپ کو معلوم ہے کہ ویسے تو جو بات آپ کر رہے ہیں پرانے جو آپ نے کلپس سنائے ہیں, میں نے بھی سنے ہیں, دیکھے تو نہیں ہیں, لیکن ان کلپس سے اب معاملہ بہت آگے جا چکا ہے, پلوں کے نیچے سے بہت پانی گزر چکا ہے اس وقت. اور دوسرا یہ ریویو میں کیس آیا ہوا ہے, اب مین کیس کا فیصلہ تو آیا ہوا ہے, اب اس میں جو فیصلہ تھا اس میں کون سے آئینی اور قانونی جو ہیں وہ غلطیاں ہیں, صرف اسی کے حد تک سکوپ ہے. ریویو کا سکوپ اور مین جو کیس ہوتا ہے اس کے اس میں زمین اور آسمان کا فرق ہوتا ہے. اس وقت جو 5 رکنی بینچ کیس سن رہا ہے, اس بینچ کے اوپر کیا اعتراض ہے؟ انہوں نے کیا 63A والا کسی نے کوئی فیصلہ دیا ہے؟ یعنی 63A والا فیصلہ جو ہے جس میں آپ نے اب کیا کیا اس کیس کے اندر, پہلے آتی ہے پاکستان تحریک انصاف کی 184(3) کی درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر, اور اس سے 3-4 دن کے بعد صدر مملکت جو ہے وہ اپنا پریزیڈنشل ریفرنس بھیج دیتے ہیں 182 کے اندر,
اور سپریم کورٹ ان دونوں کو کلب کر کے سماعت کرتی ہے. یعنی اس قسم کی چیزیں ہوئی ہیں. اور جو فیصلہ اس وقت 63A والا اس وقت موجود ہے سپریم کورٹ کا, اس نے تو آئین کے آرٹیکل 95 کو غیر مؤثر کر دیا ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, میں اس کو حسن صاحب اس کے میرٹس ڈیمیرٹس ابھی ڈسکس کر لیتے ہیں کہ کیا اس کو کس طرح چلنا چاہیے, وہ ایک ڈیفرنٹ ڈیبیٹ ہے. لیکن یہ تھوڑی دیر پہلے میں ذرا آئی جسٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ دی بینچ فرسٹ, اس کے بعد ہم ذرا اس کے اوپر بھی آ جاتے ہیں. لیکن آپ نے بھی تھوڑی دیر پہلے کہا جی جسٹس منیب جو ہیں وہ چھٹیوں پہ چلے گئے, نہیں جا سکتے. کوئی جج جو ہے وہ کیا چھٹیوں پہ نہیں جا سکتا, ان کا اختیار نہیں ہے, غلط چھٹیاں لے لیں, چھٹیاں ختم ہو گئی تھی کیا؟ بتاتا ہوں, جو سپریم کورٹ رولز ہیں ورسز جو لا ہے, پریکٹس اینڈ پروسیجر کا جو قانون ہے, وہ قانون کہتا ہے کہ کوئی بھی ریویو آ جائے یا اپیل آ جائے, اس نے 14 دنوں کے اندر سماعت کے لیے مقرر ہونا ہے. ٹھیک ہے. لیکن 14 دن کا جو ٹائم تھا, اب مخصوص نشستوں والے کیس کا دیکھ لیں کہ اس کی جو مقرر نہیں کیا انہوں نے کہا جی ہم تو چھٹیوں پر جا رہے ہیں, ہم نے تو ابھی جو ہے وہ کیس سننا ہی نہیں ہے. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ قانون کو پسے پش ڈالیں گے, جب آپ کا اپنا حلف کہتا ہے کہ آپ نے اپنے جو ایکشنز کرنے ہیں, جو ڈیوٹیز پرفارم کرنی ہے, وہ آئین اور قانون کے مطابق کرنی ہے. یہ نہیں لکھا آپ نے رولز کے مطابق کرنی ہے. جو ان کا اوتھ ہے, یہ جج کا, کوئی بھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا جج ہے, اس کا یہ حلف ہے جو اس نے حلف اٹھایا ہوتا ہے. اب بات کیا جی 63A والے کی جو جھگڑا صاحب بات کر رہے تھے, میں تھوڑا سا وقت دوں گا آپ کا. بتائیے. انہوں نے کہا جی کہ اب ہارس ٹریڈنگ کا جو ہے وہ بیسیکلی دروازے کھولے جا رہے ہیں. بھائی جان آپ کی حکومت تھی, تب بھی آپ کے لوگ جو ہیں وہ چھوڑ کر آپ کو گئے, اور آج اپوزیشن ہے, تو آپ کا خوف جائز ہے, کیونکہ لوگ آپ کے پاس آتے ہیں, تھوڑا سا رکتے ہیں, چاہے جہانگیر ترین ہو جائے, علیم خان صاحب ہو جائے, لمبی لسٹ ہے, فیصل بوٹا صاحب ہو جائیں, میرے جو ہے وہ حلق خشک ہو جائے گا. لوگ آپ کے پاس آئے, تھوڑا سا رکے, اور وہ سمجھ گئے کہ یار یہ جماعت جو ہے یہ ہمارے رہنے کے لیے نہیں ہے. لوگ اپنی جو ہے پھر وہاں سے اپنے سیاسی مستقبل جو ہے ایک سوال یہ جو رکتے ہیں اور یہ جب چلے جاتے ہیں, ان کو کوئی دھکا دے کے لے جاتا ہے, کوئی ہاتھ پکڑ کے کھینچ کے لے جاتا ہے, یا اپنی مرضی سے جاتے ہیں؟ سر دیکھیں, اب ان کے خیبر پختونخوا سے ہی بات ہے, خواجہ ہوتی صاحب ایک بڑے نواب آدمی تھے. وہ عمران خان صاحب کے پاس جو گئے ایک دن ملاقات کے لیے, تو جب وہ گئے تو خان صاحب خود کھا رہے تھے. انہوں نے نہ ہوتی صاحب کو کہا آپ بیٹھیں, نہ انہوں نے ان کو جو خود برگر کھا رہے تھے انہوں نے ان کو کہا جی آپ یہ برگر وغیرہ کھائیں. تو اس وقت اب بات سنی کہ جناب ایک آدمی جب آپ خود جو ہے برگر نہ کھلایا گیا ہو, نہیں ایک عزت دار آدمی کی عزت نہیں کی. نہیں سر, عزت دار آدمی کو برگر نہیں کھلایا سر. 5000 لوگوں کو, سر میں اگر آپ میرے گھر تشریف لائیں یا میں آپ کے گھر تشریف لاؤں حسن بھائی آؤں, تو آپ مجھے حسن بھائی یہ تو پورا حسن بھائی آپ نے تو پورے وہ سیاسی نظریے کو جو ہے وہ شیرت المذہب والا لفظ میں بولنے لگا تھا, لیکن میں نہیں بولوں گا. لیکن آپ کسی کو عزت نہیں دیں گے تو جواب اس کا اگلے ایسے ہی آئے گا. یار حسن صاحب آپ عزت کی بات کریں کہ برگر کی بات کریں؟ آپ کو پتہ نہیں, معلوم نہیں ہے, شاید پختون روایات ہیں, جب کوئی بندہ گھر آتا ہے نا, ہم پنجابی اتنے مہمان نواز نہیں ہے معذرت کے ساتھ منصور بھائی, لیکن جو پشتون ہمارے دوست ہیں نا, ان کے دسترخوان بڑے کھلے ہوتے ہیں. اچھا چلیں میں اس کو دوسری طرح, ٹھیک ہے آپ کا, ٹھیک ہے حسن بھائی آئی ایگری, آپ سے گھر کو آئے تو وہ ایسی اس کے جو ہے وہ مہمان نوازی کرتے ہیں, آپ صحیح بندہ زندگی بھر یاد رکھتا ہے. میں آپ کی بات حسن بھائی, آپ کی بات کی رسپیکٹ کرتے ہوئے اب مجھے چلے یہ بتائیے, یہ آج کل جو پی ٹی آئی والوں کو پرابلم ہوئی ہے کہ ہمارے بندے نہیں ہم سے ٹریس ہو رہے. بیرسٹر گوہر نے کل ایک پروگرام کے اندر کہا کہ جی 2 MLAs ہمیں ٹریس نہیں ہو رہے, ان کو بھی برگر نہیں کھلایا گیا تھا یا کوئی اور وجہ ہے؟ نہیں دیکھیں, اب آپ بات دیکھیں نا, آپ کا جو کوسچن ہے منصور بھائی یہ فیئر کوسچن نہیں ہے. اچھا نہیں ہے, ٹھیک ہے. کو بات جو میں کر رہا ہوں, دیکھیں میں نے صرف بات کی, آپ نے کہا جی کیوں چھوڑ رہے ہیں لوگ اس لیے چھوڑتے ہیں کہ ان کو ان کی جو ایک عزت دار آدمی ہے, جو پہلے سابق MLA رہ چکا ہے, وزیر رہ چکا ہے, سینیٹر رہ چکا ہے, یا ایون کوئی یار ممبر ڈسٹرکٹ کونسل بھی ہے, وہ بھی اپنے علاقے میں اس کی کوئی عزت ہوتی ہے, کوئی مقام ہوتا ہے, اس کا ایک سرکل ہوتا ہے. اس آدمی کو جب اس کی جو وہ حقدار ہے جس عزت کا, جب لیڈران نہیں دیں گے تو وہ اپنی رائے جدا کریں گے. یہ بالکل آپ نے بالکل بات صحیح کی ہے. جھگڑا صاحب کے سامنے یہ بالکل آپ کا نقطہ تھا. جھگڑا صاحب آپ جب عزت نہیں دیں گے, رسپیکٹ نہیں دیں گے, سر لوگ چھوڑ کے چلے جائیں گے آپ کو. سر جب آپ کے پاس کوئی آتا ہے, آپ تو خود آپ کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے, وہ جب دسترخوان کے اوپر آتا ہے سر اس کو صحیح طرح کھانا کھلائیں, اس کی رسپیکٹ تو کریں آپ. جھگڑا صاحب یار کافی کچھ ہو گیا. مجھے اعتراض ہے, مجھے اپنی پشتون ایتھنیسٹی پہ بہت فخر ہے, لیکن میں یہ بھی کہوں گا کہ میں جب بھی لاہور گیا ہوں, انفیکٹ جب آپ نے میرا انٹرویو کیا تھا تو آپ نے تو بڑی اچھی مہمان نوازی کی تھی. میرے خیال میں پنجابی بھی اتنے ہی مہمان نواز ہو سکتے.
یہ ہمیں فرقہ واریت کا یا صوبائیت کا ماحول جو ہے وہ نہیں بنانا چاہیے. اگر خواجہ ہوتی صاحب ہمارے خاندانی تعلقات بھی ہیں, برگر نہ ملنے کی وجہ سے پی ٹی آئی انہوں نے چھوڑی. سر ہوتا ہے جھگڑا صاحب, آپ اس کو آپ لائٹلی لے رہے, ہوتا ہے سر, بندہ بڑی چھوٹی چھوٹی چیزیں نوٹ کرتا ہے کہ یار مجھے, میں نہیں, آپ خود سیاستدان ہیں, مجھے تو عجیب لگ رہا ہے, میں آپ کو کیوں بتا رہا ہوں, بندہ یہ بھی نوٹ کرتا ہے میں گیا اس کے پاس, مجھ سے اٹھ کے ملا کہ نہیں ملا, مجھے صحیح طرح ہاتھ ملایا کہ نہیں ملایا. لوگ چھوٹی چھوٹی چیزیں نوٹ کر لیتے ہیں سر. ہاں بڑے لوگ نہیں کرتے. اچھا ناؤ لیٹس گیٹ ٹو دا پوائنٹ. دیکھیں یہ اتنا سمپل مسئلہ جو ہے وہ نہیں ہے. میں نے آپ کے دونوں پینلسٹ کے آرگیومنٹ سنے. ایک بہت اچھا جو ہے وہ اینکر ہے یوٹیوب پہ, اس نے آج جو ہے وہ ڈسکرائب کیا تھا جو سپریم کورٹ میں ہو رہا ہے, اور اس کے میں ورڈز کوٹ کرتا ہوں. نے کہا تھا وہ جو ہو رہا ہے تو وہ لگتا ہے کہ میرا بینچ میری مرضی ہے. میرے خیال میں اٹس بریلینٹلی پٹ منصور. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ فی الحال یہ جوڈیشل پالیٹکس اس کو کہنا یا اس کو ابھی ایک ڈیبیٹنگ ایشو بنانا, میرے خیال میں یہ زیادتی ہے. پاکستان کے تقریباً سب پری ایمیننٹ لائرز یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک کانسٹیٹیوشنل کرائسس میں جا رہے ہیں. میں آپ کو جلدی سے کچھ پوائنٹس جو ہے وہ دکھا دیتا ہوں. یہ جوڈیشل پالیٹکس اس لیے نہیں ہے کیونکہ نمبر 1, جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے اپنے آپ کو اسٹیٹ کے اداروں سے تھریٹس کا کہا, آج تک اس پہ انفارچونیٹلی آنریبل چیف جسٹس صاحب نے ایکشن نہیں لیا. دیٹ ڈزنٹ ٹیل یو اباؤٹ جوڈیشل پالیٹکس, دیٹ ٹیلز یو اباؤٹ کہ اسٹیٹ جو ہے وہ جوڈیشری کو انفلوئنس کیسے کرنے کی کوشش کر رہی ہے. ٹھیک, پشاور ججز نے کہا کہ ان کو تھریٹس افغانستان سے مل رہے ہیں, ان رائٹنگ کا ہے نا, یہ سارا آن ریکارڈ. میرے خیال میں اس طریقے سے کچھ لوور جوڈیشری کے ججز نے بھی کہا ہے, اور جس طریقے سے وہ 3 فیصلے آئے عمران خان کے خلاف, پی ایم ایل این کے لوگ جو ہے وہ مانتے ہیں کہ یہ غلط انجینئر کیے گئے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی وجہ سے پی ٹی آئی کو سمپتھی ویو ملا, یعنی کہ اس کی وجہ سے پھر ہمیں ریزلٹ چینج کرنے پڑے. ٹھیک, دیکھیں یہاں پہ پرسنل پوٹینشیل کانفلکٹ آف انٹرسٹ 2 بار انوالو ہے. ود آل ڈیو ریسپیکٹ, he has the greatest respect from me, فائز عیسیٰ صاحب پوٹینشلی اس کے بینیفیشری ہیں اگر ان کو ایکسٹینشن مل جائے. اور یہ بھی میں ایک فیکٹ کہہ رہا ہوں کہ ان کا اور عمران خان صاحب کا ان کی ایک تاریخ ہے. تاریخ تو سر دونوں طرف وہ کانفلکٹ. جھگڑا صاحب لیکن وہ تاریخ تو سیٹ تو عمران خان صاحب نے کی تھی نا. وہ سٹارٹ تو ریفرنس جب فائل کیا تھا تو انہوں نے کیا تھا. ایک پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ یہ اگر ہم that is precisely why, وہی وجہ ہے کہ شاید قاضی صاحب کے ایکشنز کو آج کویسچن کیا جا رہا ہے. نہیں وہ تو یہ صرف پی ٹی آئی کے لوگ نہیں کویسچن کیے جا رہے. وہ تو جھگڑا صاحب, دوسری چیز جیسے آپ نے پوچھا, ایک منٹ جھگڑا صاحب, ایک منٹ. اب وہ سوال یہ ہے کہ آپ بطور ایک سیاسی جماعت یا ایک پارٹی کے رہنما کے طور پہ, آپ کی پارٹی تو ہر جگہ یہ کارڈ اپنا کھیلے گی, کویسچن کرے گی. جب آپ کے پاس آپ کے اگینسٹ کوئی بھی فیصلہ آئے گا, آپ اس کو ایک سیاسی رنگ دیں گے, اور کوئی بھی دے گا, چاہے آپ ہوں, چاہے نون لیگ ہو, پیپلز پارٹی ہو, ایوری پولیٹیکل پارٹی از گوئنگ ٹو ڈو دا سیم تھنگ. ایک بات. دوسری بات یہ, ہاؤ ول وی ڈیفرینشیٹ. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ اب فیصلہ آ جاتا ہے کہ وہ تمام جو کارکن جو ممبرز ہیں پارلیمنٹ کے, چاہے وہ ایم پی ایز ہوں, ایم این ایز ہوں, یہ کس طرح آپ ان کو لبرٹی دیں گے کہ ہاں آپ اپنی کانشنس کے مطابق جو ہے وہ جا کے ووٹ کر سکتے ہیں. آپ نے, اور جس طرح آج چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ جی آپ نے تو ووٹ آف نو کانفیڈنس کا کانسیپٹ ہی ختم کر دیا ہے اس 63A کے فیصلے کی وجہ سے. پہلی چیز, آپ کا جو پہلا سوال تھا ذرا ریپیٹ کر دیجئے, بیکاز اٹ واز این انٹرسٹنگ پوائنٹ. میرا سوال یہ تھا کہ یو بینگ اے پولیٹیکل پارٹی, میں پاکستان تحریک انصاف کی بات کر رہا ہوں, اور فار دیٹ میٹر کوئی اور پولیٹیکل پارٹی, کوئی بھی معاملہ ہوگا جس کا افیکٹ آپ لوگوں کے اوپر یا آپ کے رہنما پہ ہوگا, آپ اس کو 1 منٹ میں کہیں گے کہ جناب یہ دیکھیں ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, یہ ہمارے ساتھ کنٹروورسی ہو رہی ہے, ہمیں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. یہ ہر سیاسی جماعت کے پاس یہ ایک پتہ ہوتا ہے جو وہ ہر دفعہ کھیلتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ یہ ہم ضرور کہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, لیکن کم از کم اس فیصلے کو مان ضرور لیں گے. جب ووٹ آف نو کانفیڈنس تھا اور سپریم کورٹ میں جس میں یہ ججز بھی شامل تھے جس کو آج یہ لوگ بائی نیم جو ہے وہ بلا رہے ہیں,
ठीक, कि वो पीटीआई की तरफ बाइस्ड हैं। उन्होंने जब इमरान खान साहब के अगेंस्ट फैसला दिया, इमरान खान साहब ने अपनी डायरी उठाई और निकल गए। अच्छा, ऐसे नहीं किया कि जब फुल कोर्ट के फैसले ने जो है वो पीटीआई को रिजर्व सीट्स दी, जिससे कोई फर्क ही नहीं होना चाहिए मंसूर। अच्छा, हुकूमत तो इनकी है ना, वो 10 सीटों से क्या फर्क पड़ता है? ये कभी नहीं हुआ और ये पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ। मां सिवा जब सूबाई इलेक्शंस होने थे उस वक्त 4-3 और 3-2 का नाटक करके पहली बार इन्होंने आईने पाकिस्तान तोड़ा और अभी ये दूसरी बार तोड़ा है। चले इंशाल्लाह इस बार 50 साल कम से कम नहीं लगेंगे। अच्छा। तो टू दैट पॉइंट कम से कम अगर जो है वो प्रोटेस्ट भी हम करते हैं ना, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल जरूर करेंगे। ओके, फिर और भी ये सवाल मैं जरूर पूछूंगा, इसका कोई जवाब दे के एज द चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड एज द हेड ऑफ दैट बेंच, शायद वो मेजॉरिटी ओपिनियन में ना हो, लेकिन क्या जो है वो चीफ जस्टिस साहब का ये, अगर वो अभी एक नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल फिगर है, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती कि वो अपने सुप्रीम कोर्ट के मेजॉरिटी फैसले की इंप्लीमेंटेशन ना करने पे हुकूमत से सवाल पूछे, ना कि ये तासुर मिले कि जो बेंचेस आज बन रहे हैं वो बेंचेस जो हैं वो एक पर्टिकुलर फैसला देंगे? ठीक है, मैं सीरियस क्वेश्चन। ओके, आमना साहिबा, ये सारी गुफ्तगू आपने सुनी, इन सवालों के जवाब अगर आप देना चाहें वो भी आप कमेंट कर सकती हैं, लेकिन मेरा सवाल तैमूर साहब से भी ये था कि हसन साहब ने जिस तरह कहा कि जनाब वो लोग नाराज़ हो जाते हैं, बर्गर खा रहे थे बर्गर नहीं खिलाया, या खाना खिला रहे थे नहीं खिलाया आपने, उस पर हो जाते हैं, लोगों की नाराज़गी हो जाती है, लेकिन क्या वाकई सिर्फ खाने की वजह से होती है या और भी रीजंस होती हैं, प्रेशर्स होते हैं? आप लोग भी एक ज़माने में कहते थे हमें महकमा ज़राअत से जो है वो फ़ोन आते हैं और उसके बाद लोग अपनी लॉयल्टी स्विच कर जाते हैं, तो अभी भी हो सकता है फ़ोन आते हो, लोग अपनी इस वजह से लॉयल्टी स्विच करते हो, तो हाउ विल यू हैंडल दिस, ये जो 63A का मामला है? अच्छा, थैंक यू। मैं पहले तो तैमूर झगड़ा साहब से एक दो जो उन्होंने बातें की उनको उसका जवाब देना चाहूँगी। मुझे अफसोस इस बात का है कि इस पूरी बहस में कानून का, आइन की बालादस्ती का कोई जिक्र ही नहीं है जब भी हम पीटीआई का आर्गूमेंट सुनते हैं। ये जितनी डिबेट है, जितने इश्यूज़ हैं, जो आज PMLN की बहस है, भले वो 63A का मामला हो, भले वो रिज़र्व सीट का मामला हो, वो आइन की बालादस्ती की बहस है, वो PMLN या PTI की बहस नहीं है। और इशू यही है कि आज तक इन्होंने ना रूल ऑफ लॉ फॉलो किया, ना इन्होंने आज तक कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो किया। पहले इन्होंने आर्टिकल 5 लगा के कोशिश की कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे ये कुर्सी की जंग नहीं है नहीं, ये आइन की बालादस्ती की जंग है, क्योंकि हम लोग इस वक्त, क्योंकि हमारी पार्टी इस वक्त गवर्नमेंट के अंदर है, उनके ऊपर ये जिम्मेदारी है। ये काजी फैसल साहब के लिए नहीं हो रहा है, नहीं, ये गवर्नमेंट एक्सटेंशन के लिए नहीं हो रहा। देखिए, पहली बात तो ये है कि एक्सटेंशन क्या अभी कोई ऐसी चीज पेश हुई है? नहीं, बिल्कुल ठीक है। बात ये है कि अजम्पशंस के ऊपर अगर हम ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ जस्टिस करते रहेंगे, आज तक पाकिस्तान में स्टेबिलिटी इसीलिए नहीं आई कि मेरी और तुम्हारी लड़ाई खत्म नहीं होगी। जब तक ये लड़ाई खत्म नहीं होगी, जब तक हम ये नहीं समझेंगे कि अगर हमने कॉन्स्टिट्यूशन के लिए खड़े होना है तो हमने इकट्ठे खड़े होना है। आइन और कानून की बालादस्ती के लिए सब कुछ। देखिए, जो 63A का भी मामला, ये झगड़ा साहब सुन रहे हैं ना, आप गौर से सुनिए ये क्या कह रही हैं। जो आइन और कानून की बालादस्ती के लिए हो रहा है सब कुछ। जो 63A का भी मामला है, मैं आपको वो भी बताऊं। यही कह रहा हूँ, आई एम सॉरी टू से, एक सिर्फ मैं स्टेटमेंट कहूँगा, मेरी बहन जरूर जवाब जो है वो कंटिन्यू रखे, लेकिन गिव मी ए ब्रेक। मुझे अभी जो है वो टीवी पे नजर नहीं आ रही। सर, ब्रेक लेना मेरा काम है सर, ब्रेक नहीं ले सकती आप। She's saying this with a straight face. Give you a break. Just wait. I'll give the break when the PCR tells me to do that. देखिए, इशू ये है कि ये जो बहस है ना, ये बहुत सेकेंडरी है कि सीटें मुझे मिले या सीटें आपको मिले। असल बहस तो ये है, और ये होनी चाहिए, कि सुप्रीम कोर्ट क्या कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट कर सकता है। हमारी डिबेट सिर्फ ये जो झगड़ा साहब, ये जो जिस शक का इजहार कर रहे हैं ना, या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो शरारत कर रहे हैं, आप लोगों के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, मैं आपको इसका हल बताता हूं। इनको अगर आपने इनका ब्लफ कॉल आउट करना है या इनको आपने क्लीन बोल्ड करना है, पता है इसका क्या हल है? बताऊं मैं आपको। आप ये सारी चीज़ें, ये 63 ये मौलाना फजल रहमान, ये आइनी तरामीम, उनसे कहें जी हम लोग जो है ना अब 28 अक्टूबर से करेंगे जो कुछ भी करना है, 28 अक्टूबर तक रोक दे सारा कुछ। इनसे ये ब्लफ इनका कॉल आउट कर दें पीटीआई वालों। नहीं मंसूर, देखिए मैं आपको बताती हूँ, आई नो व्हाट यू आर पॉइंटिंग टू, लेकिन इशू ये है कि ये एक
मुल्क चलाने का मामला है, जिस तरह नॉन सीरियस तरीके से इन्होंने मुल्क को, जिस तरह नॉन सीरियस तरीके से इन्होंने मुल्क चलाया, जिस तरह का इकोनॉमिक क्राइसिस, फाइनेंशियल क्राइसिस, पॉलिटिकल क्राइसिस ये लोग मुल्क में लेकर आए, उसको फिक्स करने की पीडीएम गवर्नमेंट ने भी कोशिश की और आज भी कोशिश कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी IMF का बेल आउट पैकेज आया, चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं हर तरह से। सो कॉन्स्टिट्यूशनली भी हम चाहते हैं कि हम पाकिस्तान 25 तारीख से पहले तरमीम बहुत जरूरी है। नहीं, सिर्फ ये नहीं है, उसके लिए हर चीज बहुत जरूरी है, उसके लिए ये जरूरी है। बट क्यों सिर्फ एक पार्टी को खुश करने के लिए? पहले हमने जान छुड़ाने के लिए पहले सुप्रीम कोर्ट ने एक पार्टी को खुश करने के लिए एक इमोशनल जजमेंट दे दी कि जी क्योंकि वो एक पॉपुलर जमात है उनको सीटें दे दी जाएं, 15 दिन का एक्स्ट्रा टाइम दे दिया 8 महीने गुजरने के बाद। मुझे पता है कितने जजेस थे और कितने जजेस ने फैसला दिया था। इशू ये नहीं है, इशू ये नहीं है, मेजॉरिटी ने दिया, बट मेजॉरिटी कैन नॉट रीराइट द कॉन्स्टिट्यूशन। 8 की जगह 14 भी हो, अगर 14 को भी आप बिठा दें और 14 के 14 भी कहें तो उनका डोमेन नहीं है कि दे आर रीराइटिंग द कॉन्स्टिट्यूशन। तो आपका ओपिनियन है? आप कॉन्स्टिट्यूशन अभी खोलें और मुझे बताएं कि आर्टिकल 51(6) को पढ़ लें और मुझे बताएं कि आर्टिकल 51(6) में कहाँ गुंजाइश है। वहां पे क्लियरली लिखा हुआ है, टाइम पीरियड डिफाइंड है, विद इन 3 days उन्होंने डिसाइड करना है। आपने 15 दिन कैसे दे दिया 8 महीने बाद? तो दैट इज only the domain of the parliament. Now I will ठीक है। और इसी तरह 90 दिन का भी लिखा हुआ है इलेक्शन का, 90 दिन का भी इलेक्शन का लिखा हुआ है। एंड आई थिंक नाउ इज द टाइम। ECP का डिसीजन नाउ वो ECP का डिसीजन था, गवर्नमेंट का नहीं था। आमना एक मिनट, आप मुझे बताएं झगड़ा साहब, जो 90 दिन वाला ऑर्डर दिखाते किधर है जी? ऑर्डर ऑफ द कोर्ट सुप्रीम कोर्ट किधर है? आज तक अपलोड हुआ है? आज तक उसका ऑर्डर मौजूद नहीं है। आप लोग हमेशा एक बयानिया बनाते हैं कि 90 दिन का सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। एक सेकंड हसन बात सुनो, उसका ऑर्डर बता दीजिए। हसन अभी बात सुनो जी सर। और यार हसन, अच्छा आप मुझे ये बताओ, जब आईन में लिखा है कि 90 दिन में इलेक्शन होने हैं तो ऑर्डर की जरूरत क्या है मेरे भाई? तो जनाब आईन में लिखा हुआ है कि जब हाई कोर्ट किसी मैटर को टेक अप कर रही हो। नहीं जनाब, जब आईन में लिखा है कि 90 दिन में इलेक्शन होना है तो किसने ये इख्तियार दिया है कि 91 दिन को ये इलेक्शन हो? और मुझे ये बताएं कि आज के बाद कोई भी हुकूमत जो है वो अभी जिम्मेदार होगी कि सुप्रीम कोर्ट फैसला करे ना करे, ये हुकूमत के पास इख्तियार होगा कि वो बताए कि ये फैसला आईन के मुताबिक है या नहीं। और अभी जब इंग्लैंड पाकिस्तान आ रही है तो अंपायर जो भी डिसीजन दे, ये मोहसिन नकवी का डिसीजन होना चाहिए कि अगर अंपायर गलत डिसीजन दे तो बैट्समैन को वॉकआउट नहीं करना चाहिए। अब आप संजीदा बात नहीं कर रहे, संजीदा बात नहीं, ये मैं गलत नहीं कह रहा, ये मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूं ना। आप संजीदा बात नहीं कर रहे, मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूं और आप इसको कॉन्ट्रडिक्ट कर ही नहीं सकते। मेरी एक बात को भी नहीं कॉन्ट्रडिक्ट कर सकते। बात सुनिए, पेशेंस रखें। अब आपने बात की ना, बात सुनिए, जवाब। सब पाकिस्तान का आईन एट स्टेक है, कैसे पेशेंस रखें? मैं आईन की बात करने लगा हूं, आप मेरी बात तो सुने ना। अब बात हो रहा है, आप सुनना नहीं चाह रहे बात। कैसे आप आईन की बात करेंगे? आप जो है 90 दिन की चीज को डिफेंड कर रहे हैं। You're supposed to be an independent analyst. आपकी बात होगी तो वो सर मैंने आपको कहा, आप बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की जरूरत है या नहीं है? 90 दिन का लिखा है। Is that not the most sacrosanct thing in any democracy? जी बिल्कुल लिखा हुआ है, लेकिन इसकी जिम्मेदार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को किसने कहा था? नहीं, इसकी जिम्मेदार हुकूमत है पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन है जिसने नहीं कराया। इसकी जिम्मेदार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नहीं है। उन्होंने क्यों सोमोटो लिया? जब सीसीपी और लाहौर इसकी जिम्मेदार के 90 दिन में इलेक्शन हो उस वक्त की हुकूमत है और इलेक्शन कमीशन है। वो जो है सोमोटो लिया। क्यों सर आप क्यों पीएमएलएन को डिफेंड कर रहे हैं? कि आप पीएमएलएन के रिप्रेजेंटेटिव हैं या आप एक इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं? भाईजान ये आप बड़ा आसान तरीका होता है, किसी पर आप पीएमएलएन कर रहे हैं, आप प्लान कर रहे हैं, सीधी बात नहीं, आसान तरीका नहीं है सर। दिस इज एन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। झगड़ा साहब ना सर, ये दिस इज एन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। जो एक्चुअल हुई हैं बातें, अब आप उसके ऊपर आए। अब आपको मैं भागने नहीं दूंगा। काम डाउन। आपको किसने कहा था? सर ये एक्चुअल इशू है। आपने क्वेश्चन उठाया, मैंने आपको जवाब दिया। एंड नाउ यू डोंट हैव एन आंसर। नो सर, मेरे पास आंसर है सर। यस आंसर ये है कि जब आईसीसी में मेरे पास आंसर है, मैंने आंसर दे दिया एंड यू स्टॉप। अब आप हुकूमत को ही कहें कि वो कहें कि मेरा आंसर गलत है और आप उसको नहीं मानते। आप जस्टिस अतर मिनल्ला का नोट पढ़ें, आप जस्टिस जमाल खान बंदू खेल के फैसले पढ़ें, आप जस्टिस अतर मिनल्ला के नोट ने ये कहा था कि पीपल शुड गो एंड चैलेंज दिस क्योंकि लोगों के इंडिविजुअल राइट्स इन्फ्रिंज हुए। मैंने जस्टिस अतर मिनल्ला का नोट पढ़ा। नहीं पढ़ा सर, आप अपने आप को मजीद और मजीद जो है वो फंसा रहे हैं। मैं तो लॉयर भी नहीं हूं, लेकिन ये तो इत्तेफाकन ये चीजें मैंने पढ़ी है। आप वो बातें कर रही हैं, सर। अगर आप 90 दिन के इलेक्शन में बिलीव नहीं करते
तो फिर आई एम सॉरी, दिस इज द रीजन कि पाकिस्तान में इतने इश्यूज हैं, क्योंकि आप जैसे लोग जो हैं वो बार बार जस्टिफाई कर रहे हैं उन एक्ट्स को जो किसी पार्टी के पास हक नहीं होना चाहिए कि वो इस टाइप के एक्ट्स कैरी आउट करे। ये वही लोग हैं ना जिनकी ऑडियो निकाली थी, ऑडियो ये वही जज है ना जो भाग गया था। नहीं बोली, मैं इंतजार कर रहा था। कम से कम मैंने 90 दिन से ज्यादा जो है वो इलेक्शन नहीं कराए। मैंने मिफ्ता इस्माइल को एक खत जरूर लिखा था जो मेरा आईनी हक था। आंखें खोले और देखें हो क्या रहा था इस मुल्क में। आंखें मेरी खुली हुई हैं, लेकिन मैं जो है कम से कम अपने पार्टी का नुमाइंदा हूं, अपने आप को इंडिपेंडेंट नहीं पेश करता और फिर मैं एक पार्टी को जो है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनली डिफेंड करता हूं। इसीलिए आपकी रेपुटेशन जो है वो ऐसे बन जाती है, नो वन टेक्स यू सीरियसली। आपसे लेनी है मेरी रेपुटेशन की अपना जो है सर्टिफिकेट। कम ऑन, आपसे किसी ने पूछा? गेम सेट एंड मैच, आई हैव सेड व्हाट आई नीड टू से। अभी आप कहें चलें, आपको तो आपकी अपनी पार्टी ने जो है वो करवा दिया इलेक्शन। चले, लेट्स गो फॉर अ ब्रेक, लेट्स कूल डाउन। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक में थोड़ा टेम्पर्स भी नीचे लेकर आते हैं डिस्कशन को, उसके बाद मजीद आगे बढ़ाएंगे। प्लीज स्टे विद अस। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे थे आर्टिकल 63A की। मामला लग ये रहा है कि कल दोबारा जब सुप्रीम कोर्ट में टेकअप होगा और बड़ी जल्दी इसके ऊपर जो है वी आर एक्सपेक्टिंग के फैसला जो है वो आ सकता है। हसन साहब, मैं अब इस आर्टिकल 63A के हवाले से ज़रा स्पेसिफिकली इसके मेरिट डिमेरिट्स के ऊपर बात करना चाहूँगा कि एक मतलब तासुर ये है कि पाकिस्तान के अंदर यहाँ पे लॉयल्टीज चेंज करवाने के हवाले से बहुत कुछ होता रहा है, माजी में भी हुआ है, अभी भी होता है। लोगों पे प्रेशर डलवाए जाते हैं, यहाँ पे MNAs मिलते ही नहीं हैं और उसके बाद सडनली मिल जाते हैं, लोग गायब हो जाते हैं, उनके इंटरव्यूज भी इसी तरह ही हो जाते हैं, कुछ समझ नहीं आती लोग किधर गए। ये ग्राउंड रियलिटीज है पाकिस्तान पॉलिटिक्स की। उसके अंदर आर्टिकल 63A एक सेफगार्ड के तौर पे, एक फिल्टर के तौर पे अपना किरदार भी अदा करता है, उसको तो आप डिनाई नहीं कर सकते। जी बिल्कुल, 63A जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मौजूद है उसमें पार्टी पॉलिसी या अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी के अगेंस्ट जाकर वोट कास्ट करने की पेनल्टी मौजूद है और वो पेनल्टी है वो बंदा अपनी सीट से हाथ धो बैठेगा। हाँ, उसका वोट शुमार होगा। अब यहाँ पर सवाल ये नहीं है कि उसको सजा नहीं मिल रही, उसको पार्टी पॉलिसी अगेंस्ट जाने की पेनल्टी कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान ने और जो फ्रेमर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ने उन्होंने रखी थी। लेकिन हमारे मोहतरम जो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की जो जजमेंट है वो कहती है कि वोट ही काउंट नहीं होगा, एक एक्शन हुआ नहीं लेकिन उसको कॉन्सिक्वेंस भुगतना पड़ेगा। अच्छा, उन्होंने ये तो कहा, उन्होंने अपनी जजमेंट में ये तो कहा कि जनाब आप वोट डालेंगे, शुमार नहीं होगा और बंदा डीसीट हो जाएगा, और जो ऑब्स्टेन कर जाए उसके बारे में तो लिखा ही नहीं उन्होंने। ऑब्स्टेन पर तो वो खामोशी इख्तियार कर गए। तो बहुत सी ऐसी चीजें हैं, देखें गलती नहीं है, ये ब्लंडर है। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ये जजमेंट जो है ये सुप्रीम कोर्ट के ऊपर काला कलंक है। इसको डिफेंड जो है वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भी मुतअद्दिद मर्तबा ये बातें की हुई हैं। अब ये चीजें देखिए, बात ये है कि ये वो मामलात हैं जिनकी जो आइन के अंदर आपने समझ लें कि ऑल्ट्रेशन की है, अब आप उसको रिवर्स करने का मौका मौजूद है। और देखिए हम देखते हैं कि जनाब ये आज के हालात, जब कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कोई आप उसको ऑल्टर कर देते हैं जुडिशियल ऑर्डर के जरिए, तो फिर वो टाइम्स टू कम के लिए होता है। अब देख लें कि आज जो झगड़ा साहब वगैरह की पार्टी जो अपोजिशन में है, कल जी हुकूमत में भी हो सकते हैं। और लेकिन ये लोग आगे सोचते नहीं इस बात को। मैं अगर लोग कहते हैं अच्छा अब मुस्लिम लीग नून वाले आज हुकूमत में है, कल इन्होंने भी अपोजिशन में होना है, पीपल्स पार्टी भी अपोजिशन में जा सकती है। तो ये दिन तब्दील होते रहते हैं, लेकिन हमारे अनफॉर्चुनेटली पॉलिटिशियंस आज के हालात को देखकर अपनी स्टेटमेंट दे। मेरा आगे के हवाले से हसन साहब एक सवाल है कि मैं जो फ्यूचर में मुझे फोर्स ही कर रहा हूं या मुझे डर लग रहा है कि ये सिचुएशन होगी, वो ये है कि अगर इस सारी चीज के बाद आईनी तरमीम करवाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चंद लोग अगर इधर से उधर चले गए, तो आपके ख्याल में नेचुरल तरीके से जाएंगे, ऑर्गेनिक तरीके से जाएंगे? आप समझते हैं ये? सर वो गए हैं ऑलरेडी, आपको शायद इल्म नहीं है। ऑर्गेनिक तरीके से गए हैं सर बहुत से लोग। मैं तकरीबन जो है एक बड़ा नंबर आपको सेनेट के जो इलेक्शंस थे उसमें शायद आप भूल चुके हैं, जब शेर अफजल मरवत साहब ने, आई बिलीव कि आपके ही चैनल के ऊपर, हम न्यूज के ऊपर, उन्होंने बोल दिया कहते फॉरवर्ड ब्लॉक बन चुका है पंजाब के अंदर। इसी तरह बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि शायद आई बिलीव इन सेनेट ऑफ पाकिस्तान में भी कुछ लोग हैं जिनका ऑलरेडी जो है वो अपनी
وفاداریاں تبدیل کی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن اس کو بھی وہ ظاہر نہیں کر رہے. اس کے لیے آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ رائٹ ٹائم کا انتظار کر رہے ہیں, ان کو ڈر یہ ہے. اچھا بات یہ ہے کہ کئی لوگ اس لازمی بات نہیں, جب نہیں, لیکن حسن صاحب بہتر نہ ہو, میرا ایک سوال سن لیجئے, میں بات آخری جملہ کمپلیٹ کر دوں. جی بولیے. چیئرمین سینٹ کا الیکشن تھا اور جب عددی اکثریت پاکستان تحریک انصاف کے پاس نہیں تھی, اب پھر بھی انہوں نے اپنا چیئرمین سینٹ بنوا لیا, تو اس ٹائم ان کے تمام لیڈران آتے تھے اور لوگوں نے کہا تھا کہ یہ لوگ اپنے ضمیر کی آواز پر ووٹ دیا ہے. تو اب دوسری سائڈ پہ جو آپ کے لوگ بھی ضمیر کی آواز پر ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں, تو پھر ڈر کس بات کا؟ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. جھگڑا صاحب یہ بات ضمیر کے اوپر آ گئی ہے, تو واقعی وہ جو 14 تھے انہوں نے بھی ضمیر کی آواز پہ لبیک کہتے ہوئے سینٹ کے ان تحریک عدم اعتماد میں جو ہے ووٹ ادھر سے ادھر فلپ کیا تھا. تو ضمیر کی بات سننی چاہیے سر, یہ ضمیر بڑا امپورٹنٹ آدمی ہے. میرے خیال میں ایٹ لیسٹ آئی ہیو دا کریج ٹو کال اے اسپیڈ. یہ حرکتیں نہیں ہونی چاہیے, یا جو ہے وہ یہ ہم ضرور کہہ سکتے ہیں کہ ایک میچور پارلیمنٹری سسٹم میں لوگوں کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے. برطانیہ میں یہ اختیار ہوتا ہے, لیکن وہ 50 سال میں 40 سال میں ایک بار کوئی بندہ ایکچولی ضمیر کے اختیار سے استعمال کرے گا. ضمیر کا اختیار جب شیخ رشید کو مہینہ غائب کیا گیا, کیا وہ ضمیر کے اختیار سے عمران خان کے ساتھ اس نے الائنس چھوڑی؟ فواد چودھری نے, اس ٹائپ شیرین مزاری نے, ابھی تو یہ باتیں کھل کے بھی آ رہی ہیں نا. اچھا, یہ جس طریقے سے آپ نے شاید یہ آرگینکلی یا ان آرگینکلی کا سوال کیوں کیا؟ علی محمد خان 7 بار اریسٹ ہوئے تھے, شہریار افریدی پتہ نہیں کتنی بار اریسٹ ہوئے تھے. یہ صرف آج سے ہم نے آئین اور قانون کا مذاق نہیں بنایا. جو میری بہن جو ہے وہ کہہ رہی تھی, اوور دا لاسٹ 2 years اسٹیٹ بلینگ اور آلموسٹ ٹرنی ہو رہی ہے. ہم نے پاکستان کو نارتھ کوریا بنا دیا ہے. اور اگر ایکچولی ہمارے میں جرت ہے تو کوئی جا کے جو خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں سپیچز ہوئے ہیں, اگر کسی ملک میں ہوتے اور جو الزامات لگے ہیں, تو اس پہ جو ہے وہ بہت ہلچل مچتی اور ایک انویسٹیگیشن ہوتی. اور یا تو وہ 90 کے 90 MPs جھوٹ کہہ رہے تھے, اور اگر وہ سچ کہہ رہے تھے تو پھر the last thing that should happen in Pakistan is this amendment. اچھا, بیکاز جو ایکچولی پاکستان تحریک انصاف کا اور عمران خان کا ورکر ہے, اس نے وہ سب کچھ برداشت کر کے بھی وہ اپنے ضمیر پہ کھڑا رہا ہے. ضمیر پہ کھڑا, ٹھیک ہے. یہ آمنہ صاحبہ کچھ کامنٹ کرنا چاہیے. دیکھیں, میں ان کو کہنا چاہ رہی ہوں کہ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ساری چیزیں کے پی کے کی ٹھیک ہے, الیکشن کے پی کے کا ٹھیک ہے, باتیں جو کے پی اسمبلی میں ہو رہی ہیں وہ ساری ٹھیک ہیں, جو باتیں پنجاب اسمبلی میں ہو رہی ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. کیسے ٹھیک ہے؟ نہیں, بٹ دا ایشو از کہ ان لوگوں کو یہ چیز سمجھنی چاہیے نا کہ ہم ساری بات جو کر رہے ہیں, ہم ساری بات یہ کس چیز کی بیسس کے اوپر کر رہے ہیں. اگر آج یہ کہہ رہے ہیں کہ جی بائنگ اینڈ سیلنگ ہوتی ہے, ایسا ہوتا ہے, ہم نے ووٹ آف نو کانفیڈنس, ووٹ آف کانفیڈنس کا سسٹم کیوں ہے؟ کانسٹیٹیوشن سے نکال دیں پھر اس کو. اگر آپ نے ووٹ ہی نہیں کاؤنٹ کرنا, یہ کہ بائنگ اینڈ سیلنگ کو کس طرح روکا جائے. نہیں دیکھیں, بائنگ اینڈ سیلنگ, پہلی بات یہ ہے کہ مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ بائنگ اینڈ سیلنگ کہیں ہوئی ہے, کہیں کسی نے دیکھی ہے, اور اگر ہوئی ہے تو آئی اگری کہ وہ غلط ہے. لیکن کیا اس ایک غلطی کو ہم صرف اس ایک غلطی سے بچنے کے لیے کیا کسی کو ایک پرماننٹلی سپریم لیڈر بنا دیں, ڈیموکریسی کا پورا سسٹم ہلا دیں؟ کیونکہ سسٹم تو یہ کہتا ہے کہ جتنے لوگ الیکٹڈ ہو کے آئیں گے اسمبلی کے اندر, وہ پھر اپنا نمائندہ الیکٹ کریں گے جو ان کو ہیڈ کرے گا. فار دا ریکارڈ, آپ اس وقت آج کیونکہ ٹی وی سکرینز کے اوپر ظاہری بات ہے, آپ اس وقت آپ کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے, آپ کے خیال میں اگر کوئی ضمیر کی آواز سن کے ادھر سے ادھر ووٹ دینا چاہتا ہے تو وہ ویلڈ ہے, اور بے شک اگر اس کو اس کی بات سزا جو ہوگی اس کے لیے وہ تیار ہے تو ٹھیک ہے, وہ ادھر سے ادھر بے شک جا کے ووٹ دے دے. دیکھیں, مائی کویسچن از کہ اس کو سزا کس چیز کی ہو رہی ہے؟ اگر اس کا ووٹ ہی نہیں کاؤنٹ ہو رہا, اگر اس کا ووٹ کاؤنٹ ہوگا تو اس کو کسی ووٹ کاؤنٹ ہو. میں یہ نہیں چاہ رہی, یہ آئین پاکستان کہہ رہا ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں, آپ اس کے حق میں ہیں کہ 100% میں آئین کے حق میں ہوں, میری پارٹی بھی آئین کے حق میں. اس کے بعد آئین جو کہتا ہے آپ کا پارلیمنٹری لیڈر جو ہے وہ ایک ڈیکلیریشن دے گا پریزائڈنگ آفیسر کو, پریزائڈنگ آفیسر ول ریفر دیٹ ٹو دی الیکشن کمیشن, اور الیکشن کمیشن اس کو 3 دن میں ڈیسائیڈ کر کے اس کو ڈی سیٹ کر سکتا ہے. یہ آئین میں طریقہ دیا گیا ہے اور ہم آئین کو سپورٹ کرتے ہیں. آئین میں جو لکھا ہے, اگر کسی کو اس سے پرابلم ہے وہ 2/3 میجورٹی لے کر آئے, اسمبلی کے اندر آئینی ترمیم کرے اور اس کے بعد اس کو بدلے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم سپریم کورٹ کے ڈیسیجن سے ہر روز نیا آئین لکھتے رہیں گے. ٹھیک ہے, یہ آئین میں ترمیم کرنا, آئین لکھنا سپریم کورٹ کا استحقاق نہیں ہے, پارلیمنٹ کا استحقاق ہے. حسن صاحب, 2 جو ہے نا وہ بیماریاں پتہ لگی ہیں سارے معاملے میں. ایک
یہ ممبرز کی چوری، مطلب چوری نے سینس کہ کوئی ان کو خرید لے یا بیچ دے، یہ والا کام، اور دوسرا دھونس دھمکی، اس کے ذریعے لوگوں کو جو ہے وہ کہنا کہ جناب آپ نے فلاں جگہ جا کے ووٹ دینا. آپ کے نظر میں اس کا حل کیا ہے؟ اس کو روکنے کے لیے کیا حل ہونا چاہیے آپ کی نظر میں؟ دیکھیں ابھی کے لیے جو بات کر رہی ہیں، جس بات کا خدشے کا اظہار کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کہ ہمارے لوگ جو ہیں ان کو ڈرایا جائے گا، دھمکایا جائے گا، کیا جائے گا، میں آپ کو کنفرم بتا رہا ہوں ان کے لوگ آلریڈی وہاں پر جو عددی اکثریت جو ان کو ان کے ووٹوں کے درکار ہوں گے تو وہ آلریڈی ان کے پاس موجود ہیں. اچھا. پنجاب کے اندر بھی اور نیشنل اسمبلی کے اندر بھی اور سینٹ آف پاکستان کے اندر بھی. میں ان 3 جگہوں کی بات کر رہا ہوں. خیبر پختونخوا کی بات میں نے نہیں کی، بلوچستان کی بات میں نہیں کر رہا، سندھ کی بات میں نہیں کر رہا، لیکن ان 3 جگہوں کے اوپر میرے پاس موجود ہے یہ جو انفارمیشن، اور ان کے لوگ آلریڈی گئے ہوئے ہیں. بہت سے لوگ ان کے، میں کیوں کھلوا رہے ہیں، ان کے اپنے نیشنل اسمبلی میں بڑے ذمہ دار کو شخص ہیں، وہ آلریڈی سر چھوڑ دیں. یہ تھوڑی دیر پہلے آپ نے بڑی عجیب بات کی، آپ نے کہا جھگڑا صاحب کو ان کے اپنے لوگوں نے ہرایا. یہ کیا کہہ دیا آپ نے بھائی؟ یہ اس کا کچھ ثبوت ہے؟ میں بتا رہا ہوں، یہ میرے پاس بالکل اس کی جی بڑی کریڈیبل انفارمیشن ہے، لیکن کیا میں یہاں پر ابھی جھگڑا صاحب کو دوں گا آفٹر کہ وہ جس طرح کی انہوں نے میرے متعلق بات کی ہے؟ تو نو، بالکل ان کو ان کے اپنے بندے نے. ارے نہیں یار، دے دیں آپ کے پاس بھائی، اگر آپ کے پاس کوئی اچھی بات ہے جسے آپ دے دیں. جھگڑا صاحب الیکشن جیت گئے تھے جی اپنا، یہ اپنی سیٹ جیت گئے تھے، جن کو ہروایا گیا، جن کو ہروایا گیا. تو وہاں سے تو نون لیگ کا بندہ جیتا ہے. بس پوچھ لیں تو وہ نون لیگ کا کس نے ہروایا، کس نے ہروایا، یہ ان کے بھی علم میں ہے. نہیں میں آپ سے چلے میں سر اب بات سنے نا، میں نے تو جتنی بات بتانی تھی بتا دی. پورا سوال تو لے لو. اتنی اخلاقی ضرورت ہے یہ نام لے اس کا، ان کو معلوم ہے کس نے ہروایا. میں حسن بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہاں سے نون لیگ کا بندہ جیتا ہے. نون لیگ کا بندہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جھگڑا صاحب جیتے تھے وہاں پہ، آپ نے بھی کہا کہ جھگڑا صاحب جیتے تھے. جھگڑا صاحب جیت گئے تھے، جھگڑا صاحب کو معلوم ہے ان کو کس نے ہروایا ہے. جھگڑا صاحب اخلاقی ضرورت پیدا کریں، نام لے ابھی ٹی وی پر. نہیں میں آپ سے میرا سوال تو پہلے پورا لے لیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ جھگڑا صاحب جیتے ہوئے تھے، وہاں پہ ان کو ہروایا گیا. اگر ان کو ہروایا گیا اس کا مطلب نون لیگ کے بندے کو 2 نمبر طریقے سے جتوایا گیا، یہ بھی کہہ دیں آپ. سر میں سوال بات یہ کر رہا ہوں کہ ان کو ہروایا کس نے اور اس کو جتوایا کس نے. جھگڑا صاحب کو معلوم ہے، اخلاقی جرات کریں، نام لیں. جھگڑا صاحب جواب دیں، پاکستان آپ کا جواب سننا چاہتا ہے. منصور وہ خود یہ جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جو ہے کہ نون لیگ کا بندہ جیتا ہے، جس سے یہ پورا پلندہ کھول جاتا ہے. مجھے کہہ رہا ہے کہ اخلاقی جرات میں آپ کو کہہ دیتا ہوں جو 3-4 تھیوریز ہیں. ڈی سی انوالو تھا، میرے ساتھ بیٹھا تھا، بالکل انوالو تھا. سی سی پی او انوالو تھا، بالکل انوالو تھا. آئی جی اور چیف سیکرٹری کا رول تھا جس کو آج فیڈرل گورنمنٹ نہیں چینج کر رہے، بالکل ان کا رول تھا. 90 صوبائی اسمبلی کے ممبرز نے کہا ہے کہ کی انٹرفیرنس تھی، آئی ایم شور کی تھی. جس طرف یہ بات کر رہے ہیں یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس میں علی امین گنڈا پور کا ہاتھ تھا. آئی ایم سوری، وہ خود چھپے ہوئے تھے، ان کا کیا ہاتھ ہونا چاہیے؟ اگر ان کے پاس ثبوت ہے تو نکال دے سامنے. وہ کہہ رہے ہیں وہ آپ سے ناراض ہو گئے ہیں. خود یہ نہیں کہہ سکتے نیوٹرل اینالسٹ ہوتے ہوئے کہ نون لیگ کا بندہ جیت گیا. ثابت انہوں نے کر دیا ٹھیک کہ نون لیگ دھاندلی سے یہ سیٹس جیتی ہے، جس سے میری بہن آمنہ کا پوائنٹ بھی جو ہے کہ آئین کو فالو کرتے ہوئے امینڈمنٹ تب ہی کرنی چاہیے کہ جو لوگ جیتے ہیں ٹھیک وہ ووٹ دیں. تو جیسے میں اپنی سیٹ پہ نہیں جیتا، نواز شریف اپنی سیٹ ہارا ہے، آپ نے دیکھا ہے. شہباز شریف اپنی سیٹ ہارا ہے. اون چودھری پاکستان کا سب سے مقبول ترین پولیٹیشن ہے، 1,87,000 ووٹ لے کے. بہت بہت شکریہ جھگڑا صاحب، تھینک یو سو مچ. حسن ایوب صاحب تھینک یو سو مچ. آمنہ شیخ صاحبہ بہت بہت شکریہ. ناظرین پروگرام سے اب تک اتنا ہی، کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.